27ਵੀं आईनी तरमीम आ रही है और आज जो हमारे पास खबर है कि महमूद खान अचकज़ई साहब से उनकी हमायत का ऐलान किया फजलुर रहमान साहब ने, तो क्या देखते हैं? पिछली दफ़ा भी थोड़ा सा आप लोग चीट हो गए थे। नहीं, मौलाना साहब के साथ उनकी मीटिंग ज़रूर हुई है और उनको कहना सिर्फ यही था कि जी 27वीं तरमीम पे बात नहीं हुई, वो मैक्सिमम लीडर ऑफ द अपोजिशन से। पर कल भी मैंने इसका जिक्र किया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल रूल्स है, असम्बली ने अपने रूल्स बनाए और रूल्स में बड़ा क्लियर ही है कि जो अपोजिशन बेंचेस पे बैठने वाले लोग हैं ये उनका राइट है और वो हमारा ही राइट है। हमने 74 MNAs के साथ दस्तखत किए हैं, हमने एप्लीकेशन सबमिट किया और अकॉर्डिंग टू द असम्बलीज रूल वो हमारा राइट है, हमें मिलना चाहिए। लेकिन जहाँ तक 27वीं तरमीम का है, अभी तक तो अंदाज़ा नहीं है कि उसके खदोखाल क्या है, क्या क्या कोई चीज़ें उसमें है। लेकिन देखिए, एक चीज़ पे सबको नो करना चाहिए, सूबाई खुद मुख्तारी हल हार में ज़रूरी होता है और बेसिकली फेडरेटिंग यूनिट्स का काम यही होता है कि वो जिन महकमों को चाहें वो वफाक को दे दे, बाकी अपने पास रख दें। आज अगर आप 2 पॉपुलेशन और एजुकेशन लेंगे, कल आप माइन मिनरल्स भी ले लेंगे, कल आप कोई और महकमा भी ले लेंगे, तो वेयर विल यू ड्रॉ द लाइन? इसलिए जो डिपार्टमेंट्स मिनिस्ट्रीज डिवॉल्व हुई हैं द प्रोविंसेस, उसमें चेंजेस नहीं होने चाहिए। सूबों ने अपने पॉलिसी बनाई है और NFC में किसी सूरत चेंज नहीं होने चाहिए। 1973 से लेके आज तक NFC अवार्ड रिलेटेड आर्टिकल 160 में कभी चेंज नहीं हुआ और जो हुआ है 2010 में चेंज, वो ये यकीन दहानी सूबों को कराई गई कि आपका अवार्ड कम नहीं होगा और हमारा यही स्टैंड है कि कम नहीं होना चाहिए। सर, लेकिन अपोजिशन की अगर हम बात करते हैं तो अपोजिशन में उतना इत्तेहाद नज़र नहीं आता, खाली एक PTI अपोजिशन में नहीं, दीगर जमातें भी हैं, तो उनके साथ आपका कंसेंसस अभी कैसा चल रहा है? कोई सूरत हाल बेहतर नजर आ रही है? पाकिस्तान में तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि 175 पॉलिटिकल पार्टीज है, 168 ने इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर दिया, 18 पार्टी इस वक्त पार्लियामेंट में बैठे हैं। हम 8 पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो हुकूमत में और 6 पॉलिटिकल पार्टीज हम अपोजिशन में बैठे हुए हैं, लेकिन वो एक एक जमात की पार्टी है। अचकज़ई साहब के पास भी एक ही सीट है, MWM के पास भी एक सीट है, मेंगल साहब के पास भी एक सीट है, मौलाना फजलुर रहमान के पास अभी 11 सीटें हैं, बाकी तो हमारी सीटें और हमारी 180 हम जीत चुके थे। बैठे तो 91 के साथ बैठे, आज 76 के साथ बैठे हैं। इतना उन्होंने हमें कन्विक्ट करवा के डिस्क्वालीफाई कराया कि वो सारी सीटें उन्होंने ली है। लेकिन देखो, बात ये नहीं है, जो भी हम कर सकते हैं वो हम करेंगे। हम एक चीज़ वाजे करना चाहते हैं, लास्ट टाइम भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट आया उस पर हमारा ऑब्जेक्शन ये था और उसमें वर्ड उन्होंने ये लिखा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाएंगे और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में हम 9 जजेस रखेंगे, 2-2 जजेस एक एक सूबे से लेंगे और उसमें एक चीफ जस्टिस होगा। और हमारा ये कहना था और क्योंकि उसमें एक प्रोविजन रखा है कि फर्स्ट टाइम जो जजेस अपॉइंट होंगे बशमूल चीफ जस्टिस उसके कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के, वो वज़ीर आज़म पिक करेगा। तो देखो ना, हैंड पिक जजेस आप रखे और उससे आप कोर्ट बना लें तो आवाम का उस पर कभी इत्मीनान नहीं होगा, नो मैटर व्हाट। सर, 26वीं तरमीम का केस तो अदालत के अंदर है, 27वीं तरमीम आ चली है, कहाँ आप समझते हैं कि अभी जो अदालतें हैं वो प्रॉपरली फिर एक ही साइड पर चलती नहीं? देखो, ये तो ऑन एंड ऑफ तो ये होता ही रहता है कि एक अभी तक एक अमेंडमेंट कोर्ट में होती है और फिर दूसरी आ जाती है। आपको याद होगा 18वीं तरमीम जब हुई तो 18वीं के बाद 19 तरमीम हुई, 20वीं हुई, 21वीं हुई और 21वीं तरमीम हुई ना। 21वीं तरमीम वो चैलेंज हुई थी, 21वीं तरमीम और 18वीं तरमीम का एक साथ फैसला हो गया था, सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया था, इसमें कोई नहीं। लेकिन हम ये कह रहे कि 26वीं तरमीम भी गलत थी और 27वीं तरमीम भी गलत है। आप लोगों के पास? अभी हमारे पास कोई मुसव्विदा नहीं, हमने वही सुना है जिस तरीके से हमारे ज़हन में। 14 तक तो हम लोग इसको दोनों ऐवानों से इसको मंजूर करवा लेंगे। आज 6 तारीख हो चुकी है, 8 दिन बाकी हैं और 14 तक वो कहते हैं जी हमने मंजूर करवानी दोनों ऐवानों से। देखो, लास्ट टाइम में भी प्रैक्टिकली उन्होंने ऐसा किया था कि इवन लास्ट टाइम में अक्टूबर में उन्होंने कहा था ये हमेशा से ये हुकूमत किसी रश में होती है, रात के अंधेरे में उनसे कोई वर्शन लीक हो जाता है और फिर कहते हैं यही हमारा वर्शन है, द नेक्स्ट डे ये करते हैं। क्योंकि यहाँ तो कभी भी डिस्कशन नहीं हुई, बल्कि मैं आपको यह कह रहा हूँ, मैंने फ्लोर ऑफ द असम्बली पे भी ये कहा था, जो वर्शन हमारे साथ शेयर हुआ था उस वक्त स्पेशल कमेटी में और जिस वक्त फिर सेनेट में प्रेजेंट हुआ उसमें फ़र्क था। और जब मैंने फ़र्क देखा, सो द फर्स्ट थिंग आई डिड इज़, मेरे पास स्क्रीनशॉट मौजूद है, मैंने मौलाना साहब को कहा कि जब हमारे आपके साथ बात हुई थी तो ये ड्राफ्ट जो आपके इस सेनेट में प्रेजेंट हुआ और आपको जो दिखाया गया हमें दिखाया, उसमें भी फ़र्क है। सर, ये बताइएगा, फवाद चौधरी का कहना है कि इमरान खान को छुड़वाना मौजूदा क़यादत के बस की बात नहीं है, सहल नहीं है मौजूदा क़यादत, आप क्या कहते हैं इस पर? बहरहाल मुलाकातें शुरू हो चुकी हुई हैं शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ।
نہیں دیکھو، شاہ محمود قریشی صاحب بیمار ہے، میں نے بھی ابھی جانا ہے، ان کے ساتھ ملاقات میں نے کرنی ہے. اگر فواد چودھری صاحب یا کوئی بھی اور بندہ آتا ہے اور ان سے ملاقات کرتا ہے، میں تو بذات خود اس میں کوئی مذائقہ نہیں سمجھتا. اگر کوئی بیمار ہے تو ہمارے روایات ہے، اسپیشلی جب کوئی جیل میں ہے تو آپ ان کے پاس جاتے ہیں، چاہے وہ آپ کا پولیٹیکل اپوننٹ ہو یا پولیٹیکل پارٹی سے ریلیٹ کرتا ہو. اس میں نہیں سمجھتا. البتہ لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں، کریں، لیکن ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں خان صاحب کی رہائی کے لیے. انشاءاللہ قانون آئین کے مطابق ہم آگے بڑھیں گے، کورٹوں میں جائیں گے. کورٹوں پہ یہ توقع ہم ضرور رکھتے ہیں کہ عدالتوں کے ہمارے ساتھ انصاف کرے. میں نے یہ کہا ہوا ہے کہ اس وقت ملک میں جو تعداد و شمار ہے وہ یہی ہے کہ 23 لاکھ کیسز اس وقت لوور جوڈیشری میں پینڈنگ ہے. 23 لاکھ میں سے 8,14,000 کیسز جو ہے وہ کرمنل ہے، اور صرف پنجاب میں 2,70,000 کیسز کرمنل پینڈنگ ہے. تو ہم کہتے ہیں خان صاحب باوجود اس کی کہ وہ ایک سابق وزیر اعظم میں بڑے ہیں، لیکن آپ ان کو چھوڑ دیں، ان کے کیس کو ایسے ڈیل کریں جس طرح 2,70,000 اور کو لیڈ کرتے ہیں. ملاقاتیں بھی جا رہی ہیں، سیاسی ملاقات اور عیادت میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، تو یہ جو ملاقاتیں بھی چل رہی، آج آپ سیاسی ملاقات کرنے جا رہے ہیں، عیادت کرنے جائیں گے؟ نہیں دیکھو، وہ تو obviously جب ایسے لوگ ملتے ہیں تو کوئی نہ کوئی بات ڈسکشن تو آئی جاتی ہے ملک کے بارے میں، اپنے ایوان کے بارے میں، لیکن پرائمریلی تو وہ بیمار ہے، اس کے لیے ہم آئے ہیں. اور میں نے تو ایکچولی جانا بھی تھا. یاسمین راشد، محمود الرشید اور دیگر سارے. پنجاب حکومتی کارکردگی پر بھی ذرا بات کر لیں. آج آپ پنجاب میں موجود ہیں، کیسا دیکھتے ہیں صاف ستھرا پنجاب اور دیگر چیزوں کو بھی؟ دیکھیں، ان کے پاس میں نہیں سمجھتا ان کے کارکردگی سے، میرا خیال ہے آپ خود اپنا کیمرہ لے کے باہر جائے تو کوئی بھی بندہ مطمئن نہیں ہوگا. آپ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو یہ کہہ دیں کہ جی میں نے فلائی اوور بنا لیا اور میں پاک صاف ستھرا پنجاب بنا رہا ہوں. آپ ان کو ساتھ جا کے دیکھیں کہ کتنے بلینز روپے خرچ ہوئے ہیں اور کتنا لوگوں کے پاس افادیت ہے. لیکن سب سے بڑی بات یہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. اور گڈ گورننس جو ہے، میں آپ کو یہ کہوں، گڈ گورننس، ایک منٹ سر، گڈ گورننس از نو سبسٹیٹیوشن کو جو آپ کے پاس رائٹ ہو. گوروں سے لوگوں نے آزادی لی تو ان کو کسی کو شکوہ نہیں تھا کہ ان کی گڈ گورننس نہیں تھی، بہترین گورننس تھی. بس لوگ کہتے ہیں ہم خود فیصلہ کریں کہ ہمارا حکمران کون ہوگا، اور ہم کہتے ہیں ان کے پاس حق حکمرانی نہیں ہے، لہٰذا وہ اچھا کرے برا کرے غلط خان ہے. صاحب کو نکالنے کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ دیکھو، کورٹوں میں جا رہے ہیں ہم، کورٹوں میں جا رہے ہیں، عدالتوں میں جا رہے ہیں، عدالتوں سے انصاف کی امید رکھ لیتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں. میں نے تو بارہا کہا ہے کہ ساری سیاسی مسائل کا کوئی سیاسی حل ہونا چاہیے، لیکن کوئی سیاسی حل نہیں نکلا. سخت بیان آیا اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے. نہیں سر، خان صاحب کے بیانات سخت نہیں ہے، جیل میں ملاقاتیں زیادہ ہونے چاہیے. اچھی اسٹیٹمنٹیں بھی آئے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ. بیرسٹر گور صاحب یہاں موجود تھے اور انہوں نے مختلف حوالے سے جو ہے وہ چیزیں کی باتیں کی. ان کا یہ کہنا ہے کہ سیاسی ملاقاتیں جو جاری رہتی ہیں، شاہ محمود قریشی کی ملاقات کے حوالے سے بھی انہوں نے کلیئر کر دی ہیں چیزیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اب یہ بھی کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو 27ویں ترمیم ہے اس کا مسودہ انہیں ابھی تک نہیں دکھایا گیا، اور اس سے قبل 26ویں آئینی ترمیم کا بھی نہیں دکھایا گیا، تو تاہم وہ اس کو اپوز ضرور کریں گے. دوبارہ ملاقات ہوتی ہے، اللہ نگہبان. 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے اور آج جو ہمارے پاس خبر ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب سے ان کی حمایت کا اعلان کیا فضل الرحمان صاحب نے. تو کیا دیکھتے ہیں؟ پچھلی دفعہ بھی تھوڑا سا آپ لوگ چیٹ ہو گئے تھے. نہیں، مولانا صاحب کے ساتھ ان کی میٹنگ ضرور ہوئی، اور ان کو کہنے صرف یہی تھا کہ جی 27ویں ترمیم پہ بات نہیں ہوئی. وہ میکسیمم لیڈر آف دا اپوزیشن سے، کل بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا کہ کنسٹیٹیوشنل رولز ہے، اسمبلی نے اپنے رولز بنائے اور رولز میں بڑا کلیئر ہی ہے کہ جو اپوزیشن بینچز پہ بیٹھنے والے لوگ ہیں یہ ان کا رائٹ ہے اور وہ ہمارا ہی رائٹ ہے. ہم نے 74 MNAs کے ساتھ دستخط کیے ہیں، ہم نے اپلیکیشن سبمٹ کیا اور اکارڈنگ ٹو دی اسمبلیز رول وہ ہمارا رائٹ ہے، ہمیں ملنا چاہیے. لیکن جہاں تک 27ویں ترمیم کا ہے، ابھی تک تو اندازہ نہیں ہے کہ اس کے خد و خال کیا ہے، کیا کوئی چیزیں اس میں ہے. لیکن دیکھیں، ایک چیز پہ سب کو نو کرنا چاہیے. صوبائی خود مختاری حل ہار میں ضروری ہوتا ہے، اور بیسیکلی فیڈریٹنگ یونٹس کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ جن محکموں کو چاہیں وہ وفاق کو دے دے، باقی اپنے پاس رکھ دیں. آج اگر آپ 2 پاپولیشن اور ایجوکیشن لیں گے، کل آپ مائن منرلز بھی لے لیں گے، کل آپ کوئی اور محکمہ بھی لے لیں گے، تو ویئر ول یو ڈرا دا لائن؟ اس لیے جو ڈپارٹمنٹس منسٹریز ڈیوالو ہوئی آن دی پروونسز اس میں چینجز نہیں ہونے چاہیے.